अजीज मोमिनीन, आज हम पाकमा कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर मुकद्दस यूहन्ना इस्तबागी का योम शहादत मनाते हैं और आज की अंजील हम मरकज छठा बाब और उसकी आयात 17 ता 19 तक सुनेंगे। क्योंकि हेरोदिस ने आप हेरोदियास के सबब से, जो उसके भाई फेलबुस की बीवी थी, यूहन्ना को पकड़वाया और उसे कैद खाना में बंद किया, क्योंकि उसने उससे ब्याह किया था। और यूहन्ना ने हेरोदिस से कहा था कि अपने भाई की बीवी रखना तुझे रवा नहीं। इसलिए हेरोदियास उस पर दाव लगाए हुई थी और चाहती थी कि उसे कत्ल कराए, मगर करा ना सकी। आज हम जिस अहम नुक्ता पर ध्यानो ज्ञान करेंगे वो है यूहन्ना इस्तबागी, खुदावंद यीशु मसीह का पेशरो और पैगंबर। यूहन्ना इस्तबागी नए अहदनामे में एक पुरअसर अपने जमाने की नामी गिरामी शख्सियत खुदावंद यीशु मसीह का पेशरो और पैगंबर है, जो उसके लिए राह तैयार करता है। यूहन्ना इस्तबागी खुदावंद यीशु का बहुत करीबी रिश्तेदार था। इसके बारे में हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 36वीं आयत में देखते हैं, जब फरिश्ता मुकद्दसा मां मरियम को एलिसबात के बारे में बताता है कि देख, तेरी रिश्तेदार एलिसबात के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है। यहां हम देखते हैं कि यूहन्ना की मां एलिसबात और मुकद्दसा मरियम को रिश्तेदार के तौर पर बयान किया गया है। इसका मतलब यह है कि खुदावंद यीशु और यूहन्ना इस्तबागी का आपस में कजन का रिश्ता था। मुकद्दस लूका अपनी अंजील में हमें यूहन्ना इस्तबागी की मनादी के आगाज की गैर मामूली तौर पर दुरुस्त तारीख देते हैं। वो लिखता है, तबारियस कैसर के 15वें वर्ष, जब पैंतुस पलातुस यहूदिया का वाली था, खुदा का कलाम बियाबान में जिक्रिया के बेटे यूहन्ना को पहुंचा और वो उर्दन के सारे गिरदोनवा में जाकर गुनाहों की मुआफी के लिए तोबा के बपतिस्मा की मनादी करने लगा। तबारियस कैसर का 15वां साल खुदावंद के साल का 29वां साल समझा जाता है। यह इसलिए भी अहम है क्योंकि मुकद्दस लूका बताते हैं कि खुदावंद यीशु की अलानिया जिंदगी यूहन्ना इस्तबागी के काम के फौरन बाद शुरू हुई, जो यीशु के बपतिस्मा की मुमकिना तारीख 29वें खुदावंद के साल के आखिर या 30वें खुदावंद के साल के शुरू में हुआ। यूहन्ना इस्तबागी ने मसीहा के पेशरो के तौर पर काम किया और तौबा की दावत देकर लोगों को यीशु के लिए तैयार किया। इस तरह यूहन्ना ने इलियास जैसा किरदार अदा किया। वो लोगों को मसीहा की पहचान करवाने और मसीहा का ऐलान कराने भी आया था, लेकिन इसीलिए मैं पानी से इस्तबाग देता हूं कि वो इसराइल पर जाहिर हो जाए। यह शनाख्त उस वक्त जाहिर हुई जब उसने खुदावंद यीशु मसीह को बपतिस्मा दिया और यूहन्ना ने शहादत देकर कहा कि मैंने रूह को कबूतर की तरह आसमान से उतरते देखा है, और वो उस पर ठहर गया। मैं भी उसे ना जानता था, मगर जिसने मुझे भेजा कि पानी से इस्तबाग दूं, उसने मुझसे कहा कि जिस पर तू रूह को उतरते और ठहरते देखे, ये वही है जो रूह कुदुस से इस्तबाग देता है। चनांचे मैंने देखा है और मैंने शहादत दी है कि खुदा का बेटा है। अनाजिल मुकद्दसा इस बात की निशानदही करती हैं कि यूहन्ना इस्तबागी और खुदावंद यीशु दोनों की इलानिया जिंदगी का आगाज यरूशलेम के करीब इसराइल के जनूबी हिस्से यहूदिया में हुआ। हेरोदिस, जो जलील और यरूशलेम के करीब बियाबान के कुछ हिस्से का हुक्मरान था, उसने यूहन्ना को गिरफ्तार किया। यूहन्ना की गिरफ्तारी की वजह से खुदावंद यीशु ने जलील में अपनी खिदमत शुरू की। मुकद्दस मत्ती की अंजील में हम देखते हैं
کہ جب یسوع نے سنا کہ یوحنا گرفتار ہوا تو جلیل کو گیا۔ یوحنا اصطباغی کا سر در حقیقت ایک بوڑھے آدمی کی طرف سے اپنی سالگرہ کی تقریب میں ایک نوجوان لڑکی کو رقص کرتے ہوئے دیکھ کر اطمینان کے لیے دی گئی اجرت تھی۔ تاہم یوحنا کا سر قلم کرنا کسی دلکش رقص کی وجہ سے نہیں، بلکہ یہ ہیرودیاس کی جانب سے اس بات کا بدلہ لینا تھا جس میں یوحنا ہیرودیس کو اپنی بیوی چھوڑنے اور اپنے بھائی فیلبوس کی بیوی ہیرودیاس کے ساتھ شادی کرنے کی مذمت کرتا ہے۔ ہیرودیس ان 4 حکمرانوں میں سے ایک تھا جنہوں نے رومی گورنر کی نگرانی میں بادشاہوں کے طور پر قدیم فلسطین پر حکومت کی۔ ہیرودیس نے اپنے والد کی سرپرستی میں اپنے گھر سے لوگوں پر ظلم ڈھانا سیکھا۔ اس کے والد ہیرودیس اعظم نے اپنے ہی 2 بیٹوں کو گلا گھونٹ کر مار ڈالا، اپنی پسندیدہ بیوی کو قتل کر دیا اور بیت لحم کے تمام لڑکوں کو قتل کروا دیا جو 2 برس کے یا اس سے چھوٹے تھے۔ ہیرودیس کا یوحنا کو قید کرنا اور اسے قتل کرنا اس کے روکے ہوئے توامل سے زیادہ جارحانہ تھا، جو چند سال بعد وہ یوحنا کے کزن خداوند یسوع کے ساتھ دکھاتا ہے۔ جب کچھ فریسیوں نے یسوع کو بتایا کہ ہیرودیس اس کی موت کی سازش کر رہا ہے تو یسوع نے ہیرودیس کو لومڑی کہا۔ پیلاطوس نے یسوع کو پوچھ گچھ کے لیے ہیرودیس کے پاس بھیجا، کیونکہ اسے محسوس ہوا کہ یسوع کے بارے میں یہودیوں کی شکایات اس کے اپنے دائرہ اختیار سے زیادہ ہیرودیس کے دائرہ اختیار میں آتی ہیں۔ ہم یروشلم میں ہیرودیس اور یسوع کے درمیان عجیب و غریب واقعات دیکھتے ہیں۔ ہیرودیس چاہتا تھا کہ یسوع اس کے لیے ایک معجزہ کرے، گویا یسوع اس کے لیے محض ایک جادوگر تھا، لیکن جو یسوع کے لیے متجسس تھے ان کے لیے وہ صرف روٹیاں کھلانے اور جادوگری دکھانے نہیں آیا تھا، بلکہ خداوند یسوع نے ایمان کو ظاہر کرنے اور ایمان بڑھانے کے لیے معجزات کیے تھے۔ اسی لیے یسوع نے ہیرودیس کے سامنے کوئی معجزہ نہ دکھایا۔ یسوع نے ہیرودیس سے ایک لفظ بھی نہیں بولا جو اس کے پیارے کزن یوحنا کا قاتل تھا۔ ہیرودیس یوحنا اصطباغی کے لیے وہی ہے جو پیلاطوس یسوع کے لیے تھا۔ یوحنا اور خداوند یسوع مسیح کے لیے ہیرودیس اور پیلاطوس میں مماثلت پائی جاتی ہے، کیونکہ ان دونوں کا پہلا انتخاب پھانسی کا حکم دینا نہیں تھا، لیکن بزدلی اور خوف کے یکجا ہونے کی وجہ سے ان دونوں نے بے گناہوں کی موت کا حکم دینا متاحتوں کی تضحیق اور دھمکیوں کا مقابلہ کرنے سے زیادہ مناسب سمجھا۔ مقدس مرکز کے مطابق اس لیے کہ ہیرودیس یوحنا کو راست باز اور مقدس آدمی جان کر اس سے ڈرتا اور اسے بچائے رکھتا تھا، اور اس کی باتیں سن کر بہت تشویشناک ہو جاتا تھا، مگر سنتا خوشی سے تھا۔ ہیرودیس بادشاہ بہت غمگین ہوا کہ اسے یوحنا کی موت کا حکم دینا پڑا، لیکن اسے دراصل یوحنا کی موت کا حکم نہیں دینا تھا۔ اگر ہیرودیس واقعہ غمگین ہوتا تو وہ خوش مزاج ہجوم کے درمیان کھڑا ہو کر کہہ سکتا تھا کہ میں نے ایک اہم کانہ وعدہ کیا تھا جس کا مجھے اب پچھتاوا ہے، اور ہیرودیاس کی بیٹی کو پلیٹ میں یوحنا کے سر کی بجائے کوئی اور خوبصورت تحفہ پیش کرتا۔ ہیرودیس نے شرمندگی سے بچنے اور مجھ سے غلطی ہوئی ہے کہنے کی بجائے یوحنا کا سر کٹوانے کو ترجیح دی۔ یوحنا اصطباغی کے سر قلم کیے جانے کی عید کیتھولک کلیسیائی کیلنڈر میں سب سے قدیم تہواروں میں سے ایک ہے۔ پاک ہفتے کی عیدوں کے ساتھ ساتھ یوحنا اصطباغی کی موت کا واقعہ کلام پاک میں خاص اہمیت کا حامل ہے۔ اس بات کا قوی امکان ہے کہ جیسے ہی کلیسیا نے یادگاریں منانا شروع کی، یوحنا اصطباغی کی یادگاری ان پہلی یادگاروں میں سے ایک تھی۔
यूहन्ना इस्तबागी की जिंदगी एक कमजोर और बुजदिल आदमी हेरोदिस की वजह से और हेरोदियास के परेशान जमीर के बदला लेने की वजह से अचानक खत्म हो गई, क्योंकि हेरोदियास ने यूहन्ना इस्तबागी की तनकीद को जाती तौर पर अपने ऊपर हमला तस्वर किया था। मुकद्दस यूहन्ना इस्तबागी हुक्मरानों के सामने सच बोलने की वजह से आपकी जमीनी जिंदगी खत्म हुई। आपने ना कभी झगड़ा किया और ना ही जालिमों के सामने हिचकिचाहट और झुकना पसंद किया। आपको शादीशुदा जिंदगी के वकार और तकद्दुस के दफा की वजह से कैद और कत्ल किया गया। हमारी मदद और रहनुमाई फरमाएं ताकि हम भी आपकी तरह साफ गो, सच्चाई पसंद और जालिम के सामने बाहिम्मत बन सकें। और हम भी आज खुदावंद यीशु मसीह अपने खुदावंद के साथ ये वादा करें कि हम भी तमाम तर मुसीबतों के बावजूद, तमाम तर दुखों और मसाइब के बावजूद यूहन्ना इस्तबागी की तरह हम हमेशा सच का साथ देंगे और खुदा के अहकामात की पैरवी में हमेशा हम दूसरों के साथ सच्चाई और इंसाफ की बात करेंगे। आप सबको यूहन्ना इस्तबागी का यौम